बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम तफसीर इब्न कसीर ज़ियाउल कुरान को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सूरह बकरा आयत नंबर 133, 134, 133, 134। अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़रा याकूब अल मौत इज़ क़ाला लिबनीहि मा ताबुदून मिन बादी क़ालू नाबुदु इलाहका व इलाहा आबाइका इब्राहीम व इस्माईल व इसहाका इलाहम वाहिदम व नहनु लहु मुस्लिमून तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वलाकुम मा कसबतुम वला तुसअलूना अम्मा कानू यामलून। तर्जुमा: भला क्या तुम उस वक़्त मौजूद थे जब आप पहुंची याकूब अलैहिस्सलाम को मौत, जबकि पूछा उसने अपने बेटों से कि तुम किसकी इबादत करोगे मेरे इंतकाल कर जाने के बाद। उन्होंने अर्ज़ की, हम इबादत करेंगे आपके खुदा की और आपके बुज़ुर्गों इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम के खुदा की, जो खुदाए वहदहु ला शरीक है, और हम उसी के फर्माबरदार रहेंगे। ये एक जमात थी जो गुजर चुकी, उन्हें फ़ायदा देगा जो नेक अमल उन्होंने कमाया, और तुम्हें नफ़ा देंगे जो नेक अमाल तुमने कमाए, और ना पूछे जाओगे तुम मुझसे जो वो किया करते थे। तफसीर: अल्लाह तबारक व तआला मुशरिकीन अरब जो कि औलाद इस्माईल से थे और कुफ़ार बनी इसराइल जो कि याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद थे के खिलाफ दलील ज़िक्र फरमाते हुए ये बयान फरमा रहे हैं कि जब हज़रत याकूब का वक्त विसाल करीब आया तो अपने बेटों को बुलाकर खुदाए वहदहु ला शरीक की इबादत की वसीयत फरमाई और फरमाया, तुम किसकी इबादत करोगे मेरे इंतकाल कर जाने के बाद। तो वो कहने लगे, हम इबादत करेंगे आपके खुदा की और आपके बुज़ुर्गों इब्राहीम, इस्माईल और इसहाक अलैहिस्सलाम की। आबा में हज़रत इस्माईल का तज़किरा बतौर तगलीब आ गया है, हालांकि आप तो हज़रत याकूब के चचा थे। नहास का कौल है कि अरब चचा को अब यानी बाप के लफ्ज़ से ताबीर करते रहते हैं। कुर्तुबी ने यही नकल किया है, जिन लोगों ने दादा जद को बाप करार दिया है और उसकी मौजूदगी में भाइयों को मिरास से महरूम कर दिया है, इसी आयत से इस्तदलाल करते हैं। हज़रत सिद्दीक़ अकबर की भी यही राय थी। बुखारी ने हज़रत इब्न अब्बास और इब्न ज़ुबैर की रिवायत से हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से इसी तरह नकल किया है। इसी से आगे बुखारी लिखते हैं कि इसमें कोई इख्तलाफ नहीं। उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की यही राय है। हसन बसरी, ताऊस और अता से भी यही मनकूल है, और इमाम अबू हनीफा और दीगर सल्फ व खल्फ का यही मजहब है। मालिक, शाफई और मशहूर रिवायत के मुताबिक इमाम अहमद भाइयों को इसके साथ शरीक बनाते हैं। हज़रात उमर, उस्मान, अली, इब्न मसूद, ज़ैद बिन साबित और सल्फ व खल्फ में से एक जमात का यही कौल है। साहबीन अबू यूसुफ और मोहम्मद बिन हसन की राय भी इसी तरह है। इस मसले की वजाहत का ये मुकाम नहीं। कौला इलाहम वाहिदन यानी हम उसकी वहदानियत का इकरार करेंगे और उसकी अलवहियत में किसी को शरीक नहीं ठहराएंगे। कौला नहनु लहु मुस्लिमून यानी मती सर तस्लीम खम किए हुए, जैसे अल्लाह ताला का इरशाद है, वलहु अस्लमा मन फी समावाति वल अर्दि तौअन इलैहि युरजाऊन, सूरह अल इमरान। तर्जुमा: हालांकि उसके हजूर सर झुका दिया है हर चीज़ ने जो आसमानों और ज़मीन में है, खुशी से या मजबूरी से, और उसी की तरफ वो सब लौटाए जाएंगे। इस्लाम तमाम अंबिया का दीन था, अगरचे उनकी शरीयतें और असालीब मुख्तलिफ थे। जैसे अल्लाह ताला का इरशाद है, वमा अरसलना मिन कबलिका मिन रसूलिन इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदून, सूरह अल-अंबिया। तर्जुमा: और नहीं भेजा हमने आपसे पहले कोई रसूल मगर ये कि हमने वही भेजी उसकी तरफ कि बिला शुबा नहीं है कोई खुदा बजुज़ मेरे, बस मेरी इबादत किया करो। इस मज़मून की आयात और अहादीस बेशुमार हैं। जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी, हम ग्रोह अंबिया एक बाप और मुख्तलिफ माओं की औलाद अल्लाती बहन भाई हैं और हमारा दीन एक है, यानी हमारा ईमान एक और शराए मुख्तलिफ हैं। कौला ताला तिलका उम्मतुन कद खलत यानी गुजर गई। कौला ताला लाहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम यानी तुम्हारे असलाफ आबाओ इजाद में से अंबिया व सुलहा की तरफ तुम्हारी निस्बत तुम्हें उस वक़्त ना कोई फ़ायदा देगी जब तक तुम नेक अमाल सर अंजाम न दो। बिलाहर जिनका तुम्हें नफ़ा होगा उनके अमाल उनके हमरा और तुम्हारे अमाल तुम्हारे खाते में होंगे। कौलहु ताला वला तुसअलूना अम्मा कानू यामलून, इसीलिए हदीस शरीफ में आया है कि जिसका अमल उसे पीछे डाल दे, यानी वो जन्नत में दाखिले से महरूम रह जाए, तो उसका नस्ब उसके साथ
جلدی نہیں کرے گا، یعنی بزرگوں کی اولاد ہونا چندہ نفع نہ دے گا۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 135 135 وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَىٰ تَهْتَدُوا قُلْ بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ۔ ترجمہ، اور یہودی کہتے ہیں یہودی بن جاؤ، عیسائی کہتے ہیں عیسائی بن جاؤ، تب ہدایت پالو گے۔ آپ فرمائیے میرا دین تو دین ابراہیم علیہ السلام ہے جو باطل سے منہ موڑنے والا حق پسند تھا اور وہ نہیں تھا شرک کرنے والوں سے۔ تفسیر، محمد بن اسحاق نے سعید بن جبیر یا اکرمہ کی روایت سے حضرت ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ عبداللہ بن سوریہ اور یہودی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہنے لگا کہ راہ ہدایت پر تو ہم ہیں، اے محمد ہماری اتباع کرو تو ہدایت پا جاؤ گے۔ نصارہ نے بھی یہی دعویٰ کیا۔ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی، قولا کل بل ملت ابراہیم حنیفہ، یعنی ہم یہودیت اور نصرانیت جس کی طرف تم ہمیں دعوت دیتے ہو نہیں چاہتے، بلکہ ہم تو دین ابراہیمی کے پیروکار ہیں جو کہ صراط مستقیم ہے۔ محمد بن کعب کرزی اور عیسیٰ بن جاریہ کا یہی قول ہے۔ خسیف نے مجاہد سے حنیف کا معنی مخلص نقل کیا ہے۔ علی بن ابی طلحہ نے ابن عباس سے اس کا معنی حاجی حج کرنے والا روایت کیا ہے۔ حسن، ضحاک، عطیہ اور صدی سے بھی یہی مروی ہے۔ ابو العالیہ کا قول ہے کہ حنیف وہ ہے جو بیت اللہ شریف کی طرف منہ کرے، نماز پڑھے اور استطاعت کی صورت میں اپنے اوپر حج فرض سمجھے۔ مجاہد اور ربی نے کہا ہے کہ حنیف سے مراد پیروکار ہے۔ ابو قلابہ کا قول ہے کہ حنیف وہ ہے جو اول تا آخر تمام رسولوں پر ایمان رکھتا ہو۔ قتادہ کا قول ہے کہ حنیفیت کا معنی اللہ تعالیٰ کے وحدہ لا شریک ہونے کی گواہی دینا ہے۔ ماؤں، بیٹوں، خالاؤں، پھوپھیوں اور دیگر محرمات کی حرمت اور ختنہ کرنا اس میں شامل ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 136 136 قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ وما اوتی النبیون من ربہم لا نفرق بین احد منہم ونحن لہ مسلمون۔ ترجمہ، کہہ دو ہم ایمان لائے ہیں اللہ پر اور اس پر جو نازل کیا گیا ہماری طرف اور جو اتارا گیا ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد کی طرف، اور جو عطا کیا گیا موسیٰ علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کو، اور جو عنایت کیا گیا دوسرے نبیوں کو ان کے رب کی طرف سے۔ ہم فرق نہیں کرتے ان میں کسی پر ایمان لانے میں، اور ہم تو اللہ کے فرما بردار ہیں۔ تفسیر، اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کو ارشاد فرما رہے ہیں جو کچھ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے ان پر اتارا ہے اس پر تفصیلاً ایمان لائیں اور سابقہ انبیاء پر مجمل ایمان لائیں۔ کچھ رسولوں کا ذکر کیا اور بقیہ انبیاء کا ذکر مجمل رکھا، اور حکم دیا کہ ان میں سے کسی میں تفریق نہ کریں بلکہ سب پر ایمان لائیں، ان لوگوں کی طرح نہ ہو جائیں جن کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا سے لے کر هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا۔ سورہ نساء۔ ترجمہ، اور چاہتے ہیں کہ اختیار کر لیں کفر و ایمان کے درمیان کوئی تیسری راہ، یہی لوگ کافر ہیں حقیقت میں۔ بخاری نے روایت کیا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ اہل کتاب عبرانی زبان میں تورات پڑھتے اور مسلمانوں کے لیے عربی میں اس کا ترجمہ کرتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اہل کتاب کی تصدیق یا تکذیب نہ کرو اور کہو ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور جو کچھ اللہ نے نازل فرمایا اس پر بھی۔ مسلم، ابو داؤد اور نسائی نے ابن عباس سے روایت کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فجر سے پہلے کی 2 سنتوں کی پہلی رکعت میں یہ آیت پڑھا کرتے، آمنا باللہ وما انزل الینا، اور دوسری میں آمنا سے لے کر واشہد باننا مسلمون۔ ابو العالیہ، ربی اور قتادہ کا قول ہے اسباط حضرت یعقوب کے فرزند تھے، یہ 12 تھے، ہر ایک نسل سے کثیر اولاد ہوئی اور وہ اسباط کہلائے۔ خلیل بن احمد وغیرہ کا قول ہے بنی اسرائیل میں اسباط اسی طرح ہیں جیسے بنو اسماعیل میں قبائل۔ زمخشری نے کشاف میں لکھا ہے کہ اسباط حضرت یعقوب علیہ السلام کے پوتے تھے، یعنی ان کے 12 لڑکوں کی اولاد۔ راضی نے بھی اکشاف کے حوالے سے یہ بات نقل کرتے ہوئے اسے صحیح قرار دیا ہے اور مخالفت نہیں کی۔ بخاری کا قول ہے کہ اسباط بنو اسرائیل کے قبائل ہیں۔ اس کلام کا تقاضا یہ ہے کہ اسباط سے مراد اقوام بنو اسرائیل ہوں اور جو کچھ ان کے انبیاء پر وحی نازل ہوئی، جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا تھا اذکروا نعمت اللہ علیکم وجعلکم ملوکا، سورہ مائدہ۔ ترجمہ، یاد کرو اللہ کا احسان جو تم پر ہوا جب بنائے اس نے تم میں سے انبیاء اور بنایا تمہیں حکمران۔
اور فرمایا وَقَطَّعْنَاهُمْ اثْنَتَيْ عَشْرَةَ أَسْبَاطًا سورہ اعراف۔ ترجمہ اور ہم نے بانٹ دیا 12 قبیلوں میں جو الگ الگ قومیں ہیں۔ قرطبی کا قول ہے کہ اسباط یہ سبت کی جمع ہے، اس کا معنی ہے تابع، وہ ایک جماعت تھے۔ بعض علماء کی رائے ہے کہ اصل میں سباتن بالتحریک سے ہے، اس کا معنی ہے درخت، یعنی کثرت میں وہ درخت کی طرح ہیں، اس کا واسطہ سبتا ہے۔ ابو اسحاق زجاج کا قول ہے کہ اس کی وضاحت حضرت ابن عباس کے اس قول سے بھی ہوتی ہے، جسے محمد بن جعفر انباری نے اپنی سند سے حضرت اکرمہ سے روایت کیا ہے۔ حضرت ابن عباس نے فرمایا سارے انبیاء بنو اسرائیل سے ہی ہوئے ہیں، ماں سوائے 10 کے، یعنی نوح، ہود، صالح، شعیب، ابراہیم، لوط، اسحاق، یعقوب، اسماعیل اور حضرت محمد علیہ وعلی نبینا الصلاۃ و تسلیمات۔ قرطبی کا قول ہے کہ سبت یعنی جماعت اور قبیلہ ایک ہی اصل کی طرف راجع ہیں۔ قتادہ کا قول ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مومنین کو حکم دیا کہ اس کی ذات پر ایمان لائیں اور اس کی کتابوں اور رسولوں کی تصدیق کریں۔ سلیمان بن حبیب کا قول ہے کہ یہی حکم دیا گیا ہے کہ ہم تورات اور انجیل پر ایمان لائیں لیکن ان کی مختویات پر عمل نہ کریں۔ ابن ابی حاتم کا قول ہے کہ حضرت معقل بن یسار سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تورات، زبور اور انجیل پر ایمان لاؤ اور قرآن کریم تمہارے لیے کافی ہے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 137، 138، 137، 138۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ صِبْغَةَ اللَّهِ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ۔ ترجمہ تو اگر یہ بھی ایمان لائیں جس طرح تم ایمان لائے ہو جب تو وہ ہدایت پا گئے، اور اگر وہ منہ پھیریں تو معلوم ہو گیا کہ وہی مخالفت پر کمر بستہ ہیں، تو کافی ہو جائے گا آپ کو ان کے مقابلے میں اللہ، اور وہ سب کچھ سننے والا، سب کچھ جاننے والا ہے۔ ہم پر اللہ کا رنگ چڑھا ہے، اور کس کا رنگ خوبصورت ہے اللہ کے رنگ سے، ہم تو اسی کے عبادت گزار ہیں۔ تفسیر فَإِنْ آمَنُوا، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے اگر یہ کفار بھی ایمان لائیں، یعنی اہل کتاب وغیرہ میں سے، بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، اے مومنین جس طرح تم اللہ کی تمام کتابوں اور رسولوں پر ایمان لائے ہو اور ان میں سے کسی پر ایمان لانے میں فرق نہ کریں، فَقَدِ اهْتَدَوْا، تو انہوں نے حق کو پا لیا اور وہ رشد و ہدایت پر ہو گئے۔ فَإِنْ تَوَلَّوْا، اگر وہ حق سے باطل کی طرف منہ پھیریں اس کے بعد کہ ان پر دلیل بھی قائم ہو چکی ہے، فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، یعنی اللہ آپ کو ان پر فتح و نصرت عطا فرمائے گا۔ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ ابن ابی حاتم نے اپنی سند سے حضرت نافع بن نعیم سے نقل کیا ہے کہ کسی خلیفہ نے میرے پاس مصحف عثمانی کا ایک نسخہ بھیجا تاکہ اس کی اصلاح کروں۔ زیاد کا قول ہے میں نے اسے کہا لوگوں کا کہنا ہے کہ آپ کا مصحف آپ کی گود میں تھا جس وقت آپ کو شہید کیا گیا، اور خون کے قطرات آیت کے اس حصے پر پڑے۔ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ نافع نے کہا میں نے اپنی آنکھوں سے ان الفاظ پر خون دیکھا ہے، وقت گزرنے کے ساتھ اس کا رنگ بھی بدل چکا تھا۔ قولا صبغۃ اللہ، ضحاک نے ابن عباس سے اس کا معنی اللہ کا دین نقل کیا ہے۔ مجاہد، ابو العالیہ، اکرمہ، ابراہیم، حسن، قتادہ، ضحاک، عبداللہ بن کثیر، عطیہ اوفی، ربی بن انس اور صدی سے اسی طرح مروی ہے۔ اس کا نصب بطور تحذیر و اغراء کے ہے، یعنی اللہ کے دین کو لازم پکڑ لو، جیسے اللہ کا ارشاد ہے فطرت اللہ ای الزام ذالک علیکم، بعض نے اسے ملتا ابراہیم سے بدل قرار دیا ہے۔ سبویہ کا قول ہے کہ یہ مصدر مقدر ہے اور آمنا باللہ سے منصوب ہے، جیسے اللہ تعالیٰ کا ارشاد وعد اللہ۔ ابن ابی حاتم اور ابن مردویہ کی روایت میں بروایت سعید بن جبیر حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنو اسرائیل نے عرض کی اے اللہ کے نبی کیا آپ کا رب بھی رنگ کرتا ہے؟ آپ نے فرمایا اللہ سے ڈرو، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئی اے موسیٰ انہوں نے تم سے سوال کیا ہے کہ کیا آپ کا رب رنگ کرتا ہے؟ فرمائیے ہاں میں سرخ، سفید اور سیاہ رنگ کرتا ہوں، سارے رنگ میرے ہیں۔ اور اپنے نبی پر اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ۔ ابن مردویہ کی مرفوع روایت میں اسی طرح ہے، جبکہ ابن ابی حاتم کی روایت موقوف ہے بشرطے کہ اس کی اسناد صحیح ہو، واللہ اعلم۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 139، 140، 141، 139، 140، 141۔ قل اتحاجوننا فی اللہ وہو ربنا وربکم ولنا اعمالنا ولکم اعمالکم ونحن لہ مخلصون ام تقولون ان ابراہیم
व इस्माईला व इसहाका व यकूबा वल अस्बाता कानु हुदन व नसरा कुल अअंतुम आलमु अमिल्लाह व मन अज़लमु मिम्मन कातमा शहादतन इंदहु मिनल्लाह व मल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून तिलका उम्मतुन कद खलत लहा मा कसबत वलकुम मा कसबतुम वला तुसअलून अम्मा कानु यामलून। तर्जुमा, आप फरमाइए क्या तुम झगड़ते हो हमारे साथ अल्लाह के बारे में, हालांकि वो हमारा भी मालिक है और तुम्हारा भी मालिक, और हमें हमारे अमाल और तुम्हें तुम्हारे अमाल फ़ायदा पहुँचाएंगे। हम तो उसी की इखलास से इबादत करते हैं। क्या तुम कहते हो कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम और इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम और उनके बेटे यहूदी थे या ईसाई? फरमाइए क्या तुम ज़्यादा जानते हो या अल्लाह, और कौन ज़्यादा जालिम है उससे जो छुपाता है गवाही जो अल्लाह की तरफ से उसके पास है, और अल्लाह बेखबर नहीं है जो तुम कर रहे हो। वो एक उम्मत थी जो गुजर चुकी, उसे मिलेगा जो उसने कमाया और तुम्हें मिलेगा जो तुमने कमाया, और तुमसे ना पूछा जाएगा उससे जो वो किया करते थे। तफसीर, अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी करीम को मुशरिकीन के मुजादले का रद्द करने के लिए रहनुमाई फरमा रहे हैं। कुल आतुहाज्जुनाना फिल्लाह, यानी तुम अल्लाह की तौहीद, इखलास, अतात व अनकियाद, इत्तबा, अवामिर और तर्क नवाही के बारे में हमसे मनाजरा करते हो। लाना अमालुना वलकुम अमालुकुम, यानी हम तुमसे बरी हैं और जिसकी तुम इबादत करते हो और तुम हमसे बरी हो। जिस तरह एक और आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया व इन कज़्ज़बुका फ़कुल्ली अमाली वलकुम अमालुकुम अंतुम बरीऊना मिम्मा आमलू व अना बरीउम मिम्मा तामलून, और अगर वो आपको झुटलाएं तो फरमा दीजिए मेरे लिए मेरा अमल है और तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल, तुम बरीउल ज़िम्मा हो उससे जो मैं करता हूँ और मैं बरीउल ज़िम्मा हूँ उससे जो तुम करते हो। और फरमाया फ़ाइन हाजुका फ़कुल अस्लमतु वजहिया लिल्लाहि व मन इत्तबअन, फिर अगर अब भी झगड़ा करें आपसे तो आप कह दीजिए कि मैंने झुका दिया है अपना सर अल्लाह के सामने और जिन्होंने मेरी पैरवी की। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में खबर देते हुए फरमाया वहाजहु कौमु कौल आतुहाजुनी फिल्लाह, सूरह इनाम, और झगड़ने लगी उनसे उनकी कौम। आपने कहा क्या तुम झगड़ते हो मुझसे अल्लाह के बारे में? और फरमाया आलम तरा इलल्लज़ी हाज्जा इब्राहीम फी रब्बिही, सूरह बकरा। और इस आयत में फरमाया वलाना अमालुना वलकुम अमालुकुम व नहनु लाहु मुखलिसून, यानी हम तुमसे बरी हैं जिस तरह तुम हमसे बरी हो। व नहनु लाहु मुखलिसून, यानी इबादत और तवज्जो में। फिर अल्लाह ताला ने उनके उस दावे की नफ़ी फरमाई कि हज़रत इब्राहीम और उनके बाद जिन अम्बिया और असबात का जिक्र है वो उनकी मिल्लत के पैरोकार थे, यानी यहूदियत और नसरानियत। फरमाया तिलका उम्मतुन कद खलत, यानी बल्कि अल्लाह ताला बेहतर जानता है। और फरमाया वो यहूदी या नसरानी न थे, जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया मा काना इब्राहीम यहूदिय्यन वला नसरानिय्यन वलाकिन काना हनीफन मुस्लिमा वमा काना मिनल मुशरिकीन, सूरह आल इमरान। ना थे इब्राहीम यहूदी और ना नसरानी, बल्कि वो हर गुमराही से अलग रहने वाले मुसलमान थे और ना ही वो शिर्क करने वालों में से थे। कौला वमन अज़लमु मिम्मन कातमा शहादतन इंदहु, हज़रत हसन बसरी का कौल है कि वो अपनी किताब में पढ़ा करते थे कि दीन इस्लाम है और बिलाशुबा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। और इब्राहीम, इस्माईल, इसहाक, याकूब और असबात यहूदियत और नसरानियत से पाक और मुनज़्ज़ह थे। उन्होंने अल्लाह के लिए गवाही दी और अल्लाह के लिए अपने आप पर इकरार किया, लेकिन अपने पास अल्लाह की गवाही को उन्होंने छुपा लिया। कौला वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तामलून, धमकी और शदीद वईद है, यानी उसका इल्म तुम्हारे इल्म को मुहीत है और उस पर तुम्हें जज़ा देगा। फिर फरमाया ये एक जमात थी जो गुजर गई, उनके अपने अमाल थे और तुम्हारे अपने। वला तुसअलून अम्मा कानू यामलून, उनकी इत्तबा के बगैर उनकी तरफ मंसूब होना तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं देगा। महज उनके साथ निस्बत से धोखे में ना पड़ो, बल्कि उनकी तरह अवामिर इलाहिया को बजा लाने वाले और उसके रसूलों की इत्तबा करने वाले बनो जो बशीर व नज़ीर बनाकर मबूस किए गए। जिसने एक नबी का इनकार किया गोया उसने सारे रसूलों का इनकार किया, और ख़ुसूसन उस नबी को जुटलाया जो सईदुल अंबिया, खातमुल मुरसलीन और तमाम जिन्नो इंस की तरफ मबूस फरमाए गए हैं। सलवातुल्लाहि व सलामुहु अलैहि व अला साइरि अंबिया इल्लाहि अजमईन। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक़्त तक के लिए इजाज़त दीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।